ہوتے ہیں ना उनसे प्लेटें उठवाई जाती है, उनसे दस्तरखान बिछवाए जाते, उनसे झाड़ू लगवाई जाती है। जाके पूछो 40वें में क्या बात अकेले हो? कहा नहीं जी 3 भाई अल्लाह ने 3 दिए हैं, शुक्र है 3 सलामत है। तो किधर है? तू कुर्सी पे बैठा है। कहा ये जो प्लेटें उठा रहा है ना ये बड़ा भाई है, ये जो झाड़ू लगा रहा है ना ये छोटा भाई है। क्या बात? क्या इनका हक नहीं था कुर्सी पे तेरी बगल में बैठने का? क्या बात? क्या तेरा खमीर अलग है, तेरा डीएनए अलग है, या ये अलग है? इनकी माँ और है, तेरी और है, इनका बाप और है, तेरा और है। कहा नहीं जी सब कुछ एक है। फिर पूछो किसी से कि ये कुर्सी पे क्यों बैठा है? थोड़ी देर के बाद खुद फट जाता है, खुद बोल के कहता जितने भगोने बन गए ना ये सब मैंने बनवाए हैं, ये जितनी बिरयानी में गोश्त पर लगा है ये सारा मेरा है, जितनी लकड़ियां हैं ये सारी मेरी है। इनके पास तो अपने घर के वक्त पालने के लिए पैसा नहीं, ये कहां से दे देते? लाना तो तेरी ऐसे 40वें की फाता पे, लाना तो तेरे खर्चों पे जो तेरे अपनों को जलील कर दे। खुदा के वास्ते मत मानना ऐसे 10 भगोने जिनकी वजह से तेरा भाई जलील हो। हाथ उठा करके खाली पानी पे दुआ कर दो, काबे वाला भी राजी हो जाएगा, मदीने वाला भी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा पैगाम है हज़रत। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लोगों को नहीं उसकी औकात नहीं थी जी, उसकी हैसियत नहीं थी। और यार औकात हैसियत पे क्यों उतर आया? अगर तू एक साइन से 50,000 कमाता तो तूने कौन से सजदे किए जो अल्लाह तुझसे इतना राजी है? सुभान अल्लाह। और एक ठेले लगा के शाम तक 200 रुपए कमा के लाता, उसका कोई कसूर था? नहीं ना। ये अल्लाह के फैसले, ये रब है जो अपनी कायनात का निजाम बनाए हुए है, किसी को कमजोर बनाता है, किसी को ताकतवर बनाता है। क्यों? उसका ऐलान है हम किसी को दे के आजमाते हैं, किसी से लेके आजमाते हैं। इम्तिहान गरीबी का उतना मुश्किल नहीं जितना अमीरी का मुश्किल है, ये याद रखिएगा। इम्तिहान गरीबी का इतना मुश्किल नहीं जितना अमीरी का इम्तिहान मुश्किल है। गरीब इसलिए भी ज्यादा पास हो जाते हैं क्योंकि मेरे नबी ने कहा था इस्लाम गरीबों से चला है और गरीबों में सिमट के रह जाएगा। इसलिए भी गरीब कामयाब हो जाते। कई बार ना हमारे चंद जुमले तबाह कर देते। चंद जुमले, घमंड बुरी चीज होती है, तकब्बुर, अना, ये सारी बुरी चीजें होती हैं। कमेटी वाले 4 ही लोग रह गए हैं माशाल्लाह, अभी हैं सब सिरनी लेने के लिए गए। हाँ ठीक है, कोई मसला नहीं है। अगर एक बंदा भी गुलाबी रुमाल बांधे बैठा रहा ना मैं समझूंगा जलसा चल रहा है अभी, है ना, कोई मसला नहीं है। ये कभी कभी कपड़े जो बनते थे ना जिम्मेदारी के भी कपड़े होते हैं कुछ जी, जिम्मेदारी के। हमने अपने बचपन में एक चीज देखी थी, एक उसूल था, जब किसी खानदान का कोई बड़ा बूढ़ा मर जाता था ना तो उस खानदान में से फिर एक बड़ा बूढ़ा चुना जाता था। अब तो पता नहीं कहाँ कहाँ ये माहौल है कहाँ नहीं है। फिर उसके सर पे पगड़ी बांधी जाती थी। तो 2 लोग होते थे, एक तो कहते थे कि ये पगड़ी इसलिए बंधी है कि आपका मरने में इनका नंबर है, और कुछ ये कहते थे नहीं ये पगड़ी इसलिए बंधी है कि आज के बाद इस परिवार की जिम्मेदारी अब इनकी है ना। तो ये दोनों तरह के लोग होते थे। कुछ कहते थे कपड़ा मौत का है, कुछ कहते थे कपड़ा जिम्मेदारी का है। तो दोनों तरह के लोग हुआ करते थे। अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं तो ये समझूंगा कि ये कपड़ा हुजूर की गुलामी का कपड़ा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, है ना। अल्लाह तमाम अरकान कमेटी को सलामत रखे, आमीन। इतनी ठंडी रात में भी आप बैठे हुए हो, अल्लाह जज़ाए खैर दे। बस मैं बात को आखिर की तरफ मोड़ के लेके चल रहा हूँ, वक्त पूरा हो गया है। अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे। मैंने क्या कहा कि घमंड बुरी चीज होती है जी, तकब्बुर बुरी चीज होती है, ये इंसान को खा जाता है, खा जाता है। ये कितना बड़ा वली था, इतना बड़ा वली था, रब का इतना महबूब बंदा था कि जब वो चलता था तो बादल से आया करता था। और इतना बड़ा मुस्तजाबुद दावत था वो कि हाथ उठा देता था तो अल्लाह नीचे आने से पहले मकबूलियत की ज़मानत अता फरमा। सुभान अल्लाह। अब समझ सकते हो आप वो बंदा कैसा होगा जी, जिसके हाथ उठने में देर हो, रब को कबूलियत में देर न लगे। सुभान अल्लाह। जो धूप में चले तो आसमान पर बादल साया करके चले। कोई आम तो होगा नहीं ना, बड़ा खास था। इत्तेफाक से वो निकल रहा था, एक बड़ा बदनाम जमाना बंदा, गुनाहगार बंदा आया। वो कहने लगा यार क्यों ना इसने एक बंदे से हाथ मिला ले। तवज्जो है सारे लोगों की, है तवज्जो। उसने जैसे हाथ बढ़ाया ना तो उसने एक आदमी ने हाथ पीछे कर लिए। उसने कहा इतने बुरे दिन नहीं आए कि तेरे जैसे गुनाहगार से मैं हाथ मिलाऊं। ये बात कह बैठा वो। उसने कहा इतने बुरे दिन नहीं है मैं तेरे जैसे गुनाहगार से हाथ मिलाऊं। उसने इतनी बात कही ना तो ये जो गुनाहगार था ना ये रुक गया।
وہ آگے بڑھ گیا, اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کہا مالک میں تیرا مجرم تھا, زمانے کا تو نہیں, میں تیرا گناہگار ہوں, دنیا کا تو نہیں. یا اللہ یہ ان کو حق کس نے دے دیا یہ مجھے ذلیل کرے, یہ ادھیکاری نے کس نے دیا کہ یہ مجھے رسوا کرے؟ مالک میں تیرا مجرم ہوں. مالک جو تو چاہے سزا دے, مگر خدا اتنا ذلیل نہ کر کے چلتے پھرتے لوگ تیرے بندے کو گناہ کا تانا دے. ابھی یہ کہہ کے اس نے تو چند آنسو گنائے تھے, اللہ نے اس کے دل کی دنیا بدل ڈالی, دل کی دنیا بدل ڈالی, اور اس نے کہا لے مالک آج میں تیرے لیے سارے گناہ چھوڑ دے رہا ہوں, آج کے بعد کوئی خطا نہ کروں گا, آج کے بعد تیری نافرمانی نہیں کروں گا. تاریخ گواہ ہے, اس نے اتنا کہا ہے, اللہ نے اس کو مستجاب الدعوات بنا دیا. جب گیا تھا تو اس کے سر پہ بادل تھا, اور جب پلٹ کے آیا ہے تو رب نے اس کے سر پہ بادل لا کے رکھ دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ جو سب کچھ تھا آج کچھ نہیں رہا, اور یہ جو کچھ نہیں تھا اللہ نے اسے سب کچھ بنا دیا تھا. تو اس لیے گھمنڈ نہیں, تکبر نہیں, آپ کر سکیں تو مٹھی بند کر کے کام کریں. مرنا ہے نا سب کو, جی بولو مرنا ہے نا, مرنا ہے. لوگ محفلوں میں تنہا چھوڑ جاتے ہیں, قبرستان میں چھوڑنا تو لازم ہے, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, نہیں آنا ہے. مٹی ڈال کے سارے آخری تختہ لگتا ہے نا, لوگ دوڑنے لگ جاتے ہیں. ابھی سوراخ سارے بند نہیں ہوتے قبر کے, ہاتھ جھاڑ کے گھاس سے صاف کر کے سارے جا کے بریانی کی ڈیک پہ ٹوٹ جاتے ہیں. کس پہ بھروسہ ہے؟ گارنٹی ہے کوئی نہیں یار, کوئی کسی کا نہیں ہے. ہم صرف یہاں مرنے کے لیے آئے ہیں, مرنے کے لیے آئے ہیں, یہاں جینے کے لیے نہیں. ہمارا انجام موت ہے, موت ہے ہمارا انجام. ہماری اصل زندگی مرنے کے بعد شروع ہونی ہے. اس کی تیاریاں کریں, اس کی تیاریاں کریں. کسی کا حق نہ کھائیں, کسی کو دبائیں نہ. کہہ رہا مولانا دعا کرنا, 5واں عمرہ جا رہا ہوں اس سال میں. ہے پیچھے سے خبر آ گئی یہ جو عمرہ کرنے جا رہا ہے نا, اس نے بھتیجوں کی 5 بیگھے دبا رکھی ہے. کیا کرو گے ایسے عمروں کا جو تم اپنوں کا حق کھا کے بیٹھے ہو؟ کوئی نتیجہ نہیں ایسے عمروں سے. مت جا عمرہ, حرام کے پیسے سے مت جا, حلال کے پیسے سے یہیں پہ گزارا کر لے. اللہ راضی ہوگا نا تو تجھے حلال کی روزی کمانے میں عمرے سے زیادہ ثواب عطا فرما دے گا. سبحان اللہ. یہ بڑی بات ہے, یہ بڑی بات ہے. سرکار بغداد فرماتے میں آ گیا, اور پھر میں وہاں رہا, میں نے کھانا کھایا اور میں نے شکر ادا کیا. مالک آج عبد القادر کی نیت بھی آئی تو اپنے ہی کھانے پہ آئی ہے, کسی اور کے کھانے پہ نہیں آئی ہے. کھایا, رب کا شکر ادا کیا. کہتے 7 درہم بچے تھے, کہتے میں نے اپنے خرچے کے بچائے اور باقی جا کر کے وہ جو بھوکے پہلے سے ٹہل رہے تھے وہ جا کے میں نے ان میں تقسیم کر دیے. رک کے ایک بات کہہ دوں, اگر وقت ہو آپ کے بعد 10 منٹ تو ہے نا, ابھی 10 منٹ بعد. اللہ آپ کو سلامت رکھے, ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. ہاں میں نہیں جانتا ہوں, میں بس اتنا جانتا ہوں, شکر ہے میرا نمبر آخر میں آتا ہے نا تو مجھے پتا ہے میرے حصے میں نا کریم کریم آتی ہے, جتنا مٹھا ہوتا ہے سارا چھٹ جاتا ہے. ہاں کریم کریم رہ جاتی ہے, صرف اچھے لوگ رہ جاتے ہیں. اس لیے میں اچھی باتیں خود بخود آٹومیٹک نکلنی شروع ہوتی ہے نا. میں کیا بات کہہ رہا تھا ذرا بولیں یا رسول اللہ. میں نے کیا کہا تھا ابھی آپ سے, یاد ہے کسی کو کچھ؟ بولیں بولیں, کھانا کھا کے, ہاں اللہ کا شکر ادا کرنے کے عادی بنے. میں بات کہہ رہا تھا سرکار بغداد کو پڑھنے کی کوشش کریں اور سمجھیں ذرا, آخرت کی تیاری کریں. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی, آپ ہی نے دیکھیے گا, پوری زندگی بغداد والے کی پڑھ لیجئے, پوری زندگی. آخر کی چند باتیں میں آپ سے کر جاؤں. یہی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے, یہی غوث پاک ہے. ایک دن نا دریا کے کنارے جا رہے ہیں, جانا تھا دریائے نیل پار کرنا تھا, تو گئے کسی کام سے, اور جانے کے بعد نا آپ جب وہاں پہنچے تو آپ نے دیکھا ایک شخص ایک طرف رو رہا تھا. آپ نے فرمایا کیا ہوا, کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا حضور مجھے پار جانا تھا, لیکن کشتی والے نے اس لیے اتار دیا کہ مجھ پہ کرایہ نہیں ہے, دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے. کوئی پوچھتا کہ ایک بار طلاق دی تھی, ماں نے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا تھا. کوئی کہتا 2 بار طلاق کہا تھا, بیٹی نے آ کے ہاتھ پکڑ لیا تھا. کوئی کہتا تیسری کی یاد رکھی ہے. اب جھوٹ بولنے سے نتیجہ کچھ نہیں ہوگا. اگر 3 طلاق دے چکے ہو تو اب کچھ نہیں بچا ہے تیرا اس کے اندر. آپ سے میں یہ
کہنا چاہتا ہوں یہ طلاقوں کی نوبت کیوں آ رہی ہے؟ یہ گھروں میں جھگڑے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ اختلافات کیوں ہو رہے ہیں؟ میاں بیوی کے دشمن کیوں ہو رہے ہیں؟ ایک دوسرے کے خلاف کیوں ہو رہے ہیں؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ شوہر جو صبح کو نکلتا ہے چٹنی سے کھانے کے بعد اور شام تک منڈی میں جا کر کے لوگوں کے دھکے کھاتا ہے، گالیاں کھاتا ہے، کئی لوگوں کے تانے سنتا ہے، تب جا کر کے 400 روپے لے کے گھر کی طرف آتا ہے۔ یہ دن بھر کا تھکا ہوا، یہ دن بھر کا لوگوں کے تانے کھا کر کے مرجھایا ہوا انسان گھر کی طرف یہ سوچ کے بڑھ رہا ہے، یہ سوچ کے آتا ہے کہ گھر جاؤں گا بیوی سلام کرے گی، خیریت پوچھے گی، تھکن اتر جائے گی، لیکن وائر ناکامی قسمت ہمارے مقدر میں کچھ ایسا ہی لکھا تھا۔ جب تک کہ یہ مزدور گھر آتا ہے، بیوی کا اترا ہوا چہرہ، چلی ہوئی آنکھیں، پہلے سے بدلا ہوا تہوار اور انداز تیکھا ہوتا ہے، خدا کی قسم تھکن اترا نہیں کرتی ہے، تھکن بڑھ جایا کرتی ہے۔ چاہ تو یہ تھا کہ اس کے تیرے 3 میٹھے بول اس کی تھکن اتار دے، تیرے بگڑے ہوئے چہرے نے اس کی تھکن بڑھاتی ہے۔ جیسی گھر میں آیا ہے، بیوی کہتی کہاں گئے تھے، اب تک آئے ہو، کیا لے کے آئے ہو؟ 400 روپے جیب میں تھے، نکال کے دیا، منہ پہ مار کے کہتی ہے میں نے اب 8 دن سے جوڑوں کا انتظار کر رہی ہوں، 15 دن سے جوتے خریدنے تھے، کیا ملے گا اس میں؟ جب بیوی اس طرح کے رویے پیش کرتی ہے تو پھر گھر بنا نہیں کرتے ہیں، گھر بگڑ جایا کرتے ہیں۔ اور میری قوم کے نوجوانوں، جاؤ جا کے بیٹیوں کو سبق پڑھا دینا، کہا سن جس کے گھر میں نکاح کے بعد تو جائے گی، اپنے شوہر کو اپنا سب کچھ سمجھنا، وہ تیری دنیا بھی ہوگا، تیری آخرت بھی ہوگا، تیرا سکھ بھی وہی ہے، تیرا چین بھی وہی ہے، تیری دوزخ بھی وہی ہے، تیری جنت بھی وہی ہے۔ اور میری بہن اگر تھک کے شوہر آیا ہے، چہرہ بگاڑ کے نہ دکھا، لہجے نہ بدل، اگر وہ تھک کے آیا ہے واپس سے آگے چلی جا، ایک گلاس پانی پیش کر دے اور اس کو عزت سے بیٹھا، اگر وہ شکوے بھی کرے کہتے پریشان نہ ہو، تو جو بھی لے کے آیا ہے رب کا شکر ہے، میں تیرے سے راضی ہوں، تو میرے خدا سے راضی ہو۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، پیغام اعلی حضرت، تعلیمات اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ جانتے ہو سبحان اللہ، سبحان اللہ، جب میرے نبی نے بیٹی کو رخصت کیا تھا، خاتون جنت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رقیہ تقیہ زکیہ نقیہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب رخصت ہونے لگی تھی، حضور نے بیٹی کے کان میں کہا تھا فاطمہ میرے علی سے وہ نہ مانگنا جو علی کی طاقت کے باہر ہو، میرا علی غریب ہے، خیال کرنا۔ جانتے ہو خاتون جنت نے کبھی اپنے لیے پوری زندگی حضرت علی سے کچھ نہیں مانگا، کچھ نہیں مانگا۔ آج تو ہم پڑھا کے بیچتے، سن اپنا حصہ پہلے نکال لے کر، یہ جیسے شوہر باہر سے آئے اپنے حصے کے پہلے پیسے نکال لیے۔ ہم یہ پڑھانے بچیوں کو، اس سے گھروں میں آگ نہیں لگے گی، گھر جہنم نہیں بنیں گے، ایسے گھر آباد ہوتے نہیں نا۔ خدا کے واسطے شوہر کب غلط ہوتا ہے؟ جب ضرورتیں بڑھ جاتی ہیں۔ مرد کب گناہ کی طرف بڑھتا ہے؟ جب خرچے بڑھ جائیں اور کمائی کم ہو، جب لوگ ذلیل کرنے والے ہوں۔ جب روز بیوی کہنے دیکھا نا تو اس کی بیوی کتنے اچھے کپڑے پہن رہی تھی، اس کی بیوی نے کتنے اچھے زیور پہنا تھا، تو ایک دن دل میں آتا کیوں نہ اس کے لیے بھی ایک کام کیا جائے۔ پھر بندہ بیاج پہ بھی پیسے لیتا ہے، رشوت بھی لینے لگ جاتا ہے، حرام کا پیسہ بھی اکٹھا کرنے لگ جاتا ہے، پھر یہ ساری باتیں دھیرے دھیرے جمع ہونے لگ جاتی ہیں، اور پھر گھر سے برکتیں اڑ جایا کرتی ہیں، گھر سے رحمتیں روٹ جایا کرتی ہیں۔ نوجوانوں اللہ کے بندے بنو، اللہ کے بندے، دکھ آئے اپنے رب کو آواز دو، اپنے رب سے مانگو، تمہارے رب سے بہتر کوئی نہیں ہے، تمہارے رب سے بہتر کوئی نہیں ہے۔ اگر تمہارا ایمان ڈگمگا رہا ہے نا کبھی جا کر کے، ارے یار ادھر ہاتھ مار لے ادھر ہاتھ مار لے، تو پھر دل سے پوچھ تیرے دل میں ایمان ہے کہ نہیں؟ تجھے لگتا ہے خدا دیکھ رہا ہے کہ نہیں؟ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں اللہ ہی ہے جو سارے نظام کا مالک ہے، وہ چاہے تو لمحوں میں تخت سے اٹھا کے تختے پہ ڈال دیتا ہے، وہ چاہے ذرا سی دیر میں زمین سے اٹھا کے آسمانوں تک پہنچا دیتا ہے۔ لیکن ہم اپنے رب سے دور ہو گئے، نوجوانوں دور ہو گئے۔ بغداد والے کو پڑھیے آپ اور سمجھنے کی کوشش کیجئے، 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھنے والی ذات کو اس پاک کی ہے، آج ایک ٹائم مسجد میں نہیں جاتا، وہ کہہ رہا میں جنت میں لے کے جاؤں گا۔ کیا تو بڑے پیر سے بھی زیادہ بڑا پیر ہے؟ کیا تیری عبادت ان سے بھی زیادہ بڑی ہے؟ ایک ٹائم مسجد میں نہ جا کے پوری قوم کو دھوکہ دے رہا ہے کہ میں تجھے جنت میں لے کے جاؤں گا۔ بغداد والے سے پوچھ تو صحیح کیسے رب ملتا ہے،
कैसे रब मिलता? कहते मैंने दीन सीखा ना, बड़े बड़े फाके किए, बड़ी बड़ी मुश्किलें मैंने उठाई, बड़े बड़े फाके। कहने लगे एक दिन भूख इतनी लगी थी कि पेट में दर्द होने लगा। मैं ये सोच के निकल गया कि कुछ भी ना सही, कुछ भी ना सही। मैं ये सोच के निकला, मैं ये सोच के निकला कि कुछ भी ना सही, कम से कम ये कि दरिया के किनारे गिरी पड़ी सब्जी उठा के खा लेंगे। ये सोच के निकल गए, गिरी पड़ी सब्जी के लिए से लेकर के निकल गए घर से। वो भाई कहते मैं गया, मुझसे पहले वहां पे 3-4 जरूरतमंद लोग टहल रहे थे जिनका हाल मुझसे भी ज्यादा बुरा था। कहते मैं उन्हें देख के लौट आया सिर्फ ये सोच के अगर मैंने उठा लिया तो फिर कहीं भूखा ना रह जाए, और आज ये है कि इसे मिले ना मिले मुझे मिल जाए। क्या ये है कि नहीं? ये कंडीशन है आज हमारी। दिल मुर्दा हो गए, आमने सामने 4 दुकानें लगी है तो हालात ये है, वो उसे तबाह करने पे लगा, वो उसे कह रहा उससे मत लेना सब्जी, वो गंदे नाले में धोखे लाया था, बेच दो नहीं सब्जी रहे। उसके बाद क्या बोले उससे मत लेना, उसके टमाटर में दवा लगी हुई है। मतलब एक दूसरे को घटाने पे लगे। ये कंडीशन हमारी है। सगे भाई एक मार्केट में 2 दुकानें रख के बैठे होते हैं। वो फोन करके रिश्तेदार से कह रहा सुनो भाई तुम्हारा चचेरा आया था कपड़ा लेने के लिए, मेरी दुकान पे नहीं आया। क्यों? जिससे लेके गया वो भी तो तेरा सगा भाई है ना। तेरे पेट में दर्द किस चीज का है? हसद किस चीज का? आग किस चीज की लगी है? तो मेरी दुकान पे नहीं आया, मेरी दुकान पे नहीं आया, ये मेरा लेके डूब गया। हमें याद रखिएगा उस वक्त तक भले पूरे नहीं होंगे जब तक हम दूसरों के बारे में भले के फैसले नहीं करेंगे। ये याद रखिएगा, बिल्कुल हम उस वक्त तक ऊपर नहीं जाएंगे जब तक दूसरे का हाथ पकड़ के उठाने की कोशिश न करेंगे। अगर सिर्फ अपना अपना करते रहोगे तो कुछ नहीं हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता है। बगदाद की मार्केट में 2 दुकानें और दोनों हुजूर के कलमा पढ़ने वाले के। एक बंदे की दुकान पे ना पुराना ग्राहक आ गया और उसने आके कहा मुझे यार ये वाला कपड़ा चाहिए। उसने कहा ये मैं कपड़ा तुझे नहीं दूंगा। कहा क्यों? कहा अगर ये कपड़ा लेना तो उस दुकानदार से जाके ले ले। उसने कहा नहीं कपड़ा तो मुझे तुझसे लेना है। उसने कहा मैं नहीं दूंगा। वो लड़ गया, कहने लगा एक बात बता, एक बात बता। कहा क्या? कहा ये बता मैं तेरा पुराना ग्राहक और आज तो मुझे अपने पास से भगा रहा है जबकि तेरे पास कपड़ा रखा हुआ है। उसने कहा बात बाद में बताऊंगा, पहले उससे कपड़ा लेके आ। ये उठा गुस्से में और गया कपड़ा लेने के लिए और सामने वाले कलमा पढ़ने वाले की दुकान से कपड़ा लिया और लेके आके कहने लगा देख तूने ना दिया तो क्या हुआ, मैं ले आया ना। तो उसने कहा यही तो मैं चाहता था। कहा यार बताना, अब तो बता दे क्यों चाहता था। उसने एक ठंडी सांस ली और उसने कहा सुबह से मेरे पास कई ग्राहक आ गए हैं, मैंने इतना कपड़ा बेच लिया है जिससे मेरे बच्चों का गुजारा हो जाएगा, लेकिन ये जो सामने वाला दुकानदार है ना ये भी हुजूर का कलमा पढ़ता है, ये भी मदीने वाले का कलमा पढ़ता है। बात ये है इसके पास एक भी ग्राहक नहीं आया। मैं घर जाता हूँ ना मेरे बच्चे दौड़ के आके ना मेरा दामन पकड़ के कहते हैं अब्बा क्या चीज लेके आए हो। मैं इस चीज में हाथ डालता हूँ, जो मिल जाता बच्चों में दे देता हूँ। मुझे लगा कि ये भी मेरी तरह शाम को घर जाएगा, इसके भी बच्चे इसकी तरफ दौड़ेंगे। अगर ये खाली हाथ जाएगा बच्चों के सामने गर्दन झुक जाएगी। उसने ये कहा मेरा तो गुजारा हो गया, क्या होगा अगर मेरे पास एक ग्राहक कम रह जाएगा, मेरी जरूरत की बिक्री हो गई है। जा तूने उससे जाके कपड़ा ले लिया है, इतनी खुशी तब नहीं होती अगर तुम मुझसे लेता जितनी खुशी कलमा पढ़ने वाले की दुकान से लेने पे मुझे हो गई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छा पैगाम है। सुभान। दिलों में जगह थी तो अल्लाह ने बरकत रखी थी, अब दिलों में जगह नहीं रह गई है, दिलों में जगह नहीं रह गई है। खुदारा जगह पैदा करे दिलों में। सबसे बड़ी बात है जो चीज अपने लिए पसंद करते हो पहले अपने भाई के लिए पसंद करो, अपने भाई के लिए पसंद करो। उस पाक फरमाते मैं वहां से लौट आया, कहीं ऐसा ना हो उनके हिस्से में जो मुझे मिले वो उनसे काम रह जाए उसका। कहते मैं ये छोड़ के चला आया सोच के। कहते दर्द इतना था मैं मस्जिद में आके लेट गया, पेट में दर्द था, करवटें बदल रहा था। इतने में एक परदेसी आया, खाना खाने के लिए बैठ गया। मैंने उसको देखा, कहते जिंदगी में आज पहली बार मेरी किसी के खाने पे नियत गई थी। मैंने सोचा काश ये मुझसे कह दे खाना खाने के लिए। कहते भूख कितनी थी, इतनी भूख थी कि मुंह उसका खुलता था ना तो बेखुदी में मेरा मुंह खुल जाया करता था। ये कहते हैं कि ये कंडीशन थी मेरी। कहते हैं फिर अचानक उसने कहा आओ शहजादे तुम भी खा लो। कहते मैं जाके बैठ गया, खाने लग गया। उस बात फरमाते जब खाने लगा उसने खाते खाते मुझसे कहा बच्चे कहाँ के रहने वाले हो, यहाँ क्या करते हो? मैंने कहा पढ़ता हूँ।
इल्म सीखने आया हूँ। कहाँ से आए हो? कहा बगदाद से। कहा मैं जीलान से आया हूँ। कहा अच्छा। कहा ठीक है, मैं थोड़ा काम से आया था। कहा क्या? कहा मुझे अब्दुल कादिर की तलाश है। अब्दुल कादिर का पता बता दोगे? आप फरमाने लगे हाँ, पहले खाना खा लो। काम क्या है? कहा कि ये बात यह है कि मैं आया हूं ना उनके वतन से, उनकी माँ ने कुछ पैसे भेजे थे खर्चे के लिए, कई दिन से ढूंढ रहा था, मेरा सामान खत्म हो गया ना, मैंने उनके पैसे से लेके ना ये खाना लिया है। वो से बात मन मन में मुस्कुराने लगे। खाते टाइम नहीं कहा मैं अब्दुल कादिर हूं, मेरे पैसों का खा रहा है तू, मेरे पैसों का खा रहा है। आज माफ कीजिएगा, अगर सगा भाई गरीब होता है ना और एक भाई मदद कर दे, तो जहां वलीमा चल रहा होता है या जहां बहन भतीजी की बारात आके खाना खाती है ना, सगा चचा खड़े होकर जलील करता, कहता सुनो हमारे भाई साहब तो बड़े कमजोर थे, इनसे कहां निकाह हो जाता, वो तो जहेज भी मैंने दिया है, ये खाना तुम्हारी दुआओं से सब मेरे पैसों का है। लानत हो ऐसी मदद पे, सुन्नत नहीं थी ऐसी मदद की जो तुझसे पैसा खर्च करके अपने को जलील कर रहा है। बगदाद वाले से पूछो, पैसा भी इनका, खाना भी इनका, मेहमान भी इनका, लेकिन चुप बैठे हुए गए, खाना खा रहे गए। जब खाना हो गया आप कहते सुनो तो मैं जिस अब्दुल कादिर की तलाश थी वो मैं ही हूं। कहा अच्छा, पहले क्यों नहीं बताया? कहा अगर मैं बता देता तो तुझे गैरत आ जाती और शायद तेरा लुक़्मा हाथ पे रुक जाता। अब्दुल कादिर नहीं चाहता मेरी वजह से किसी को शर्म उठानी पड़े, इसलिए अब्दुल कादिर ये बात तुझसे बाद में बता रहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ, वो से पाक इतना पर्दा डाल रहे हैं, सुभान उन्होंने अल्लाह। सिर्फ इसलिए नहीं बताया कहीं इसके लुक़्मे कम ना हो जाए, सुभान अल्लाह। इसके लुक़्मे कम ना हो जाएं। और आज हम जलील करते खड़े होके, जलील करते। गलत नहीं कह रहा हूं, ये सच्चाई है, हक है। हाँ ये अलग बात है, नंबर आधी रात में आया है, लेकिन बात अपने हिस्से की पूरी करके जानी है। बिल्कुल हज़रत, सही। जलील ना कर, अल्लाह तौफीक देना तो मेरे भाई मुट्ठी बंद करके मदद कर ताकि किसी को पता ना चल सके। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक सुभान हाँ भाई, अल्लाह। ऐसे मदद करो ताकि किसी को पता न चल सके। जी। ये भी कोई मदद है यार? तुमने भतीजी के बारात का सामान दिया और जमाने में रुसवा कर दिया। भतीजी को छोड़ो, सगा बाप मरता है, सगा बाप, बाप समझते हैं? अब्बा, अब्बा समझते हैं ना सारे लोग? जी जी। सगा बाप इंतकाल करता है और तीन भाई बराबर तो नहीं पैसे में, कोई ठेला लगाता है,